أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बिल आलमीन। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 16 का। आयत नंबर 116 है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू वा एन वा और इज़ जब क़ुलना कहा हमने कुलना कहा हमने लिल मलाइकती फरिश्तों से उसजुदू सजदा करो। क्या है जी ये उसजुदू? कौन सा फेल है? फेल अमर। फेल अमर। ली आदम आदम अलैहिस्सलाम को फसजदू तो सब ने सजदा किया, तो उन्होंने सजदा किया। यानी हुक्म हुआ तो फौरन ही इत्बा कर ली उसकी। फा हरफ अत्फ है और फौरन ही उन्होंने इत्बा कर ली। इल्ला मगर इबलीस इबलीस ने, सिवाय इबलीस के, या इल्ला मगर इबलीस ने अबा इनकार किया, उसने इनकार किया। फकुलना बस कहा हमने या आदमु ए आदम इन्ना बेशक हादा ये अदुव्वुन दुश्मन है लका तेरा तेरा या तुम्हारा, वलिजौजी का और तेरी बीवी का। फला पसना युखरिज युखरिजन्नकुमा पसना युखरिजन्नकुमा। आप लोगों को क्या लगता है युखरिजा जो है ये कौन से बाब से है जी? युखरिजन्ना आप लोगों को क्या लग रहा है युखरिजन्नकुमा कौन से बाब से है? जी, युखरिजन्नकुमा आप लोगों को क्या लग रहा है कौन से बाब से है? जी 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 जी, युखरिजन्नकुमा युखरिजन्नकुमा कौन से बाब से लग रहा है आप लोगों को? मैम बाबे फाल से। जी, इतना मुश्किल क्यों लगा आप लोगों को ये पहचानना? हम्म। अगर बाबे फाल से ना होता, सलासे मुजर्रद से होता तो यहाँ पर जबर होती। यहाँ पर जबर नहीं है, तो यकीनन इसके अलावा इसके अंदर कोई और इलामत नहीं है, कोई और नया जायद लफ्ज नहीं है। ठीक है, कोई एक्स्ट्रा वर्ड नहीं है। तो इसका मतलब यकीनन यही है कि बाबे फाल है। ठीक है। युख मैम उसमें ना जी। उसके नाम कलमे पे पेश होती है ना। किस पर? अबे ये जो है मजारे पर हम्म। या पर और मतलब या पर भी पेश होती है और लाम कलमे पर भी पेश होती है। लेकिन वो आगे इसके साथ नून सकीला आ गया ना। ठीक है। तो इस वजह से पेश हट गई और हाँ, जबर आ गया। और पीछे जो है फला भी है ना, ला भी है। फला पसना युखरिजन्नकुमा। दर हकीकत आप ला जो है ये लाए नफी है नहीं है। ला क्या है आप लोगों को क्या लग रहा है? ये लाए नफी है नहीं है, क्या है? लाए नफी है लाए नफी है या ला नहीं है। नहीं है। ठीक है। तो मैम मजमू मजमू तो इसमें कुछ भी नहीं हुआ। नहीं है तो यहाँ पर जीम पर जज्म थी। ठीक है। अगर जीम पर जज्म थी और जज्म जीम के जज्म और नून को आप दोनों इकट्ठा पढ़ नहीं सकते थे। समझ आइए आपको? युखरिज अगर आप इसको पढ़ें तो ये लफ्ज बन रहा था युखरिज। ठीक है। युखरिज जी। बन रहा था तो आप इसको पढ़ नहीं सकते थे, और फिर आगे जाहिर है इसके आगे नून सकीला आ गया है। ठीक है, नून सकीला आ गया तो हम इसको पढ़ नहीं पा रहे थे, इस वजह से हमने यहाँ पर जबर आई। युखरिजन्नकुमा हो गया। फला पस ना युखरिजन्नकुमा वो हरगिज निकलवाए तुम दोनों को। ठीक है। बस वो ना हरगिज निकलवाए तुम दोनों को मिनल जन्नती जन्नत में से। फतशका वरना तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। शीन काफिया फतशका वरना तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। फतशका आप लोगों को क्या लगता है ये सम है या फेल है? फतशका फतशका क्या लगता है आप लोगों को इसम है या फेल है? आसमानी इसका जवाब आपको देना इसका चाहिए। इसम है। क्यों इसम है? इसम बताइए क्यों है? आसमा जी आप बताइए इसम क्यों है ये?
जी। आसमा जी, इसम क्यों है ये? रही हूँ, जी। सोच रही हूँ, समझ नहीं आ रहा। देखिए, ये तजवीद का एक रूल लगा हुआ है, देखिए क्या है। अलिफ मकसूरा लगा हुआ है। हाँ जी। तो अलिफ मकसूरा किसकी इलामत होती है? इसम की। ठीक है। ठीक, ठीक है। फतश जी। का, और ये इसका एक फतश का, वरना तुम मुसीबत में पड़ जाओगे, इन्ना बेशक, लका, तुम्हारे लिए है, अल्लाह के ना, तजू, तुम भूखे होगे, जौ, जौ जीम आइन और वाव इसका, जीम वाव और आइन इसका रूट वर्ड है। तजू, तुम भूखे होगे, फीहा इसमें, वला और ना, तारा, तुम अरिया होगे, यानी कि ताहरा अरिया होना, यानी कि लिबास उतर जाना। व मैम अन्ना ये का, सारे अलिफ मकसूरा वाले इसम होंगे? जी हाँ, अलिफ मकसूरा की ये इलामत है उसकी, इसम की इलामत है। व ठीक है। अन्ना का, और बेशक, तुम, ला नहीं, तज़मऊ, तुम प्यासे होगे, तज़मऊ तुम प्यासे होगे, फीहा इसमें, वला और ना, तज़हा तुम्हें धूप लगेगी। जुहा जो है वो सुबह का वक्त होता है ना, सुबह का वक्त, सुबह सुबह का वक्त होता है। तज़हा तुम्हें धूप लगेगी। फवसवसा, बस वसवसे में डाला, इलैही तरफ उसके, अशैतानु शैतान ने, काला कहा, या आदमु, ए आदम, हल क्या, अदुल्लुका, मैं रहनुमाई करूं, का तुम्हारी, क्या मैं रहनुमाई करूं तुम्हारी। यहाँ पर देखिएगा जी, यहाँ पर आप देख रही हैं लाम पर तशदीद है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर अदुल्लु का ये लाम जो है, इसका आइन कलमा नहीं है, इसलिए याद रखिएगा कि यहाँ पर ये बाब तफील में से नहीं है। अदुल्लु का, मैं रहनुमाई करूं, का तुम्हारी, यानी इसके अंदर से एक लेटर जो है वो गायब है। रूट लेटर इसका हो गया दाल लाम लाम। हमजा जो है ये हो गया किसका? मुजारे का। किसका हो गया ये हमजा? हमजा क्या है यहाँ पर अदुल्लु का? मैं मुतकल्लम का। मुतकल्लिम का, जी। मैं रहनुमाई करूं तुम्हारी, अला शजरती, दरख्त पर, अल खुल्दी, हमेशगी के, खालिदीन आप लोगों ने पढ़ा है, ये खुल्दी हमेशगी के, और मुल्किन, और बादशाहत के, ला यबला, जो ना पुरानी होगी, ला यबला, जो पुरानी ना होगी, बालाम या इसका रूट वर्ड है, ला यबला जो पुरानी ना होगी। फाकला, तो दोनों ने खाया, तो दोनों ने खा लिया, मिनहा उसमें से, बदत तो जाहिर हो गई, लहुमा उन दोनों के लिए, सव आतुहुमा, शर्म गाहें उन दोनों की, व तौफीका, वतौफीका, यख यखसिफानी, और वो दोनों चिपकाने लगे, वतौफीकल, वतौफीका, वो दोनों, यखसिफानी चिपकाने लगे, तो वो दोनों चिपकाने लगे, अलैहिमा अपने ऊपर, दोनों अपने ऊपर, म्यू म्यू वरक़िल जन्नती, पत्ते किसके? जन्नत के पत्ते, यानी कि जन्नत के दरख्तों के पत्ते। वासा, और नाफरमानी की, आदम ने, रब्बहू अपने रब की, फगवा, तो वो भटक गया। बगी होता है ना, बगी का मतलब होता है कि उससे नाफरमानी कर देना, निकल जाना उस रास्ते से, तो वो भटक गया। तुम, फिर, इज्तबाहू, चुन लिया, उसे, उसे, जीम बा या रूट वर्ड है। इज्तबाहू, चुन लिया उसे, रब्बुहू उसके रब ने, फताबा, बस वो मेहरबान हुआ, अलैहि उस पर, वहदा, और उसने हदायत बख्शी। काला फरमाया, इहबिता, दोनों उतर जाओ, मिनहा इसमें से। आप लोगों को क्या लग रहा है इहबिता क्या है? फेल अमर। अमर। हमारे अमर। अमर। हाँ जी, अमर है। हमजा बसल आपको बता रहा है कि ये फेल अमर है। इहबिता, तुम दोनों उतर जाओ, मिनहा इससे, जमीअन इकट्ठे, बाज़ुकुम बाज तुम्हारे लिए, बाज़िन वास्ते बाज के, आदुव्वुन दुश्मन है। फाइम्मा, फिर अगर, यातियन्नकुम आ जाए तुम्हारे पास, मिन्नी मेरी तरफ से, हुदन कोई हदायत, फमन इत्तबा, तो जो कोई इत्बा करे, फमन इत्तबा, तो जो कोई इत्बा करेगा, हुदाया मेरी हदायत की, फला बस नहीं, यदिल्लु
وہ بھٹکے گا. یہاں پر دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کہ یہاں پر لام کے اوپر تشدید ہے، یہ آئین کلمہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یعنی آئین کلمہ ہے لیکن اس کے آگے سے ایک لیٹر غائب ہے. یعنی کہ آپ اس کو کریں گے تو یہ کیا بنے گا؟ فعل مضاف. میری بات سنیے گا، یہاں سے آپ یہ، یا تو ہمارے پاس مضارع کی علامت ہے، فیل کے 3 لیٹرز ہمارے پاس لازمی ہونے چاہیے. یہاں پر 3 لیٹرز نہیں ہیں، یہاں پر فیل کے کتنے لیٹرز ہیں؟ دو. تو اس لیے یہاں سے ہمیں پتہ لگ گیا کہ یہاں سے ایک لیٹر غائب ہے. تو یہ جو تشدید ہے یہ 2 لیٹرز کی تشدید ہے، یہ باب تفعیل کی تشدید نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا یا دلو. یا دلو وہ بھٹکے گا، والا اور نہ یشقا وہ مصیبت میں پڑے گا. ومن اور جس نے اعرض اعراض کیا عن ذکری میرے ذکر سے، فإنا تو بے شک لہو اس کے لیے ہے معیشتن معیشت، یا جو زندگی کی گزرنے کے لیے پیسہ جو استعمال کیا جاتا ہے، معیشت. زنکن دنکن تنگ. وَنَحْشُرُهُ اور ہم اکٹھا کریں گے اسے یوم القیامت قیامت کے دن اعما اندھا، اندھا بنا کر ہم اس کو قیامت کے دن اکٹھا کریں گے. قالا وہ کہے گا ربی اے میرے رب، لما کیوں، حشرتنی اٹھایا تو نے مجھے. حشرتنی جو ہے آپ لوگوں کو کیا لگ رہا ہے، یہ فعل ہے اسم ہے؟ فعل. کیسے پتہ لگا فعل ہے؟ نون بقایا آیا اس میں. جی ہاں، حشرتنی اٹھایا تو نے مجھے اعما اندھا. وقد اور تحقیق، حالانکہ تحقیق کن تو تھا میں، بصیرہ دیکھنے والا. قالا وہ فرمائے گا کذالک اسی طرح، آتت کا آئی، آتی سے ہے یہ لفظ، تو آتت کا آئی تھی، کا تیرے پاس، آتت کا آئی تھی تیرے پاس، آیاتنا ہماری آیات، فنسیتہا پس بھول گیا تو ہاں اسے، کس کو؟ آیات کو. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح اليوم آج، تنسا تو بھلایا جائے گا، تنسا تجھے بھی بلا دیا جائے گا، تنسا تجھے بھلا دیا جائے گا. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں، من اس کو جو اسرفا حد سے گزر جائے، اسراف کرے، اسرفا جو حد سے گزر جائے، ولم اور نہ یؤمن وہ ایمان لائے، بھی آیتی کہ لم نے یؤمن کے ساتھ کیا کیا ہے؟ جزم دی. جزم جزم دیا. دیے. اس کا مطلب ہے لم جو ہے فعل مضارع کو جزم دیتا ہے. لم یؤمن اور نہ وہ ایمان لائے، بھی آیاتی آیات پر، رب ہی اپنے رب کی. ولا عذاب الآخرتی اور البتہ عذاب آخرت کا، اشد زیادہ شدید ہے، وہ ابقا اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. افلم کیا بھلا نہیں، یہدی رہنمائی کی. یہدی آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے، اسم ہے فعل ہے؟ یہدی فعل. فعل ہے. ٹھیک ہے جی. رہنمائی کی، یہدی آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے، اسم ہے فعل ہے؟ جی اسم لگ رہا ہے مجھے تو. کیا لگ رہا ہے؟ اسم. اسم لگ رہا ہے، کیوں لگ رہا ہے اسم؟ یہ فیل کے آخری حرف پہ وہ نہیں ہوتا نا، زیر نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اس کے بعد اور کیا ہوتا ہے؟ آئین کلمہ پر جزم بھی نہیں ہوتی. ہاں جی ہاں جی بالکل. لیکن اس کا روٹ ورڈ تو ہا دال یا ہے. ہم جی ڈاکٹر عائشہ. زیر یا کو بھی کر رہی ہے. جی زیر یا کو بھی شو کر رہی ہے. ہاں جی، ہاں یہ اس کے پیچھے دیکھیے نا، ٹھیک ہے. لم لگا ہوا ہے. جی جی. یہ جو لم ہے، اس لم نے، لم جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ یہ کس کے ساتھ آتا ہے، فعل مضارع کو جزم لگاتا ہے اس کو، تو یہاں سے یا جو ہے وہ آگے سے غائب ہے. سمجھے آپ؟ لم کو پیچھے دیکھیے نا، لم نے فعل مضارع کو جزم دی لاسٹ لیٹر کو، تو یہاں پر آگے سے یا نہیں ہے. تو یہاں پر ہمیں پتہ لگا کہ لم کی وجہ سے پتہ لگا کہ یہ فعل مضارع ہے. ٹھیک ہے، افالم کیا پھر نہیں، یہدی رہنمائی کی. ڈاکٹر صاحبہ سمجھ آئی آپ کو بات؟
ہاں جی سمجھ آ گئی الحمد للہ۔ الحمدللہ لہم ان کی لم لم نہ ہوتا تو میڈم یہ پہ کیا ورڈ ہے؟ کس کا یہدی ہے نا لم یہدی یا یہاں سے آگے یا حذف ہے چھوٹی یا جو لگی ہوتی وہ حذف ہے کیونکہ لم نے جزم دی ہے اس کو نہیں، یہ کس باب سے ہوگا؟ یہ دیا کیوں آئے گا؟ ہم پیش کیوں؟ کیا کہہ رہی ہیں آپ یہاں پر میں یہدی کہہ رہی ہوئے گا ہوں یہدی یا کیوں ہے؟ یہ اینڈ میں یہ زبر آئے گا ہاں جی زبر ہے یا کے اوپر؟ جی ہاں تو یہ کس باب سے ہوگا؟ ہدایا یہدی ہدایا یہدی یہ باب بھی یہ ثلاثی مجرد ہے اچھا جی۔ ٹھیک ہے کیونکہ اس کے اندر نا کوئی وہ ہے نہیں علامت اس کی اگر یہ اور اگر تو یہ ثلاثی مزید سے ہوتا تو اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایکسٹرا لیٹر ہوتا ایکسٹرا لیٹر نہیں ہوتا اگر یہ باب افعال سے ہوتا تو اس کی یا کلمے پر پیش ہوتی پیش بھی نہیں ہے ٹھیک ہے تو باقی جتنے بھی ابواب ہیں ثلاثی مزید کے ان ساروں کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایکسٹرا لیٹر ہوتا ہے صرف ایک باب افعال ہے جس کے مضارع میں کوئی ایکسٹرا لیٹر نہیں ہوتا مضارع میں ایکسٹرا لیٹر نہیں ہوتا لیکن اس کی مضارع کی علامت پر پیش آتی ہے میری بات سمجھیں آپ ٹھیک ہے سمجھ آئی جی میری بات کی جی جی تو اگر یہ باب ثلاثی مزید سے ہوتا تو یہاں پر مضارع کی علامت پر پیش ہوتی یہاں پر پیش نہیں ہے اس کا مطلب ہے یہ ثلاثی مجرد ہے افلم کیا پھر نہیں یہدی رہنمائی کی لہم ان کی کم کتنے ہی اہلکنا ہلاک کی ہم نے قبلہم ان سے قبل من القرونی بستیوں میں سے یمشونا وہ چلتے پھرتے تھے چلتے پھرتے ہیں سوری یمشونا وہ چلتے پھرتے ہیں پھر مضارع ہے تو یمشونا وہ چلتے پھرتے ہیں فی مساکنہم اپنے گھروں میں انا بے شک فی ذالک اس میں لا آیات البتہ نشانیاں ہیں لِأُولِي النُّہَا عقل والوں کے لیے